बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान खावर सलीम आपको फूल टीवी चैनल से खुश आमदीद कहता है। आज एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है कि हमारी इस चैनल की वसात से ये कोशिश रही है कि हम मुख्तलिफ जो मसाइल हैं उनकी तरफ आपकी तवज्जो भी दिलाएं और उनका आपको हल भी बताएं। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे अहम मसला जो है इस वक्त जो हमारे मुल्क में जारी है वो हमारे मुआशी मसाइल हैं और इस्तेकामे मुआशरत के लिए जो हमें इस वक्त इक़दाम करने की ज़रूरत है वो बड़े हंगामी तौर पर करने की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह डॉलर की कीमत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और जिस तरह महंगाई बढ़ती जा रही है और हमारी स्टॉक एक्सचेंज दिन ब दिन नीचे गिरती जा रही है और हमारे एसेट्स जो हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं, और इस वक्त हमें बीइंग ए कौम, बीइंग ए नेशन मिलकर इसकी तरफ तवज्जो देनी होगी। ना सिर्फ ये काम हम अपने समझते हैं कि सियासतदानों का है, बल्कि ये पूरी कौम का इस वक्त मसला है। और ख़ास तौर पे जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है, जो हमारे ताजर हजरात भाई हैं, जो इंडस्ट्रिस्ट हैं, जो संतकार हैं, उनको इस पाकिस्तान की इस वक्त जो ज़रूरत है उनको मिलकर आगे आना चाहिए और पाकिस्तान की मैशत को वो सहारा दें। क्योंकि अगर ये सारे लोग, ये सारे साथी घर बैठे रहे तो फिर अगर हमारी मैशत इस तरह दिन ब दिन गिरती गई तो इससे हमारे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा और हमारी आवाम जो है वो महंगाई में इस तरह पिस जाएगी कि शायद वो दोबारा अपने पाँव पे खड़ा ना हो सके। तो नाजरीन, इस चैनल की वसादत से मेरी तमाम अपने बिजनेसमैन कम्युनिटी से ये दरख्वास्त है कि वो इस वक्त पाकिस्तान को आपकी ज़रूरत है, क्योंकि जो कुछ भी आपको मिला, जो कुछ भी आपने यहाँ से कमाया तो वो पाकिस्तान की बदौलत आपने हासिल किया। तो इस वक्त पाकिस्तान की मैशत को सहारा देने के लिए आप तमाम लोगों को, कम्युनिटी को आगे आना होगा, तब जाकर हम ये डॉलर की बढ़ती हुई कीमत को कंट्रोल कर सकते हैं। और दूसरा जो इसका सबसे बड़ा मसला है जिस वक्त हमारी मुआशी सूरत हाल का, वो हमारी सियासी सूरत हाल है। जिस तरह हमारे मुल्क में इस वक्त सियासत की सूरत हाल दिन ब दिन खराब होती जा रही है और सियासी पार्टियां जो है वो आपस में इस वक्त इस हद तक इख्तिलाफ राय रखती है और इसी तरह हमारी आवाम भी उनके पीछे लग के इख्तिलाफ राय की तरफ चल पड़ी है, जिसकी वजह से हो क्या रहा है कि हमारे बिजनेस कम्युनिटी जो है वो आने वाले हालात को देखते हुए अपनी इन्वेस्टमेंट को करने के लिए हरगज तैयार नहीं है। तो मेरी नाज़रीन, जैसे मैं पहले भी प्रोग्रामों में ये बात कर चुका हूँ, इस वक्त सबसे पहला जो हमारा बीइंग ए कौम, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम अपनी मुआशी सूरत हाल को कंट्रोल करना है। ये इसको अपने हाथ से निकलने नहीं देना। अगर ये सारे मसाइल हमारे हाथ से निकल गए तो कोई भी लीडरशिप इसको बाद में कंट्रोल नहीं कर सकेगी। हम IMF के कर्जों के नीचे दिन ब दिन दबे चले जा रहे हैं। हम बीइंग ए कौम, हमें यह फैसला अब करने का वक्त आ चुका है कि हमने अपने पाँव पे खड़ा होना है, ना हमने IMF से भीख मांगनी है। और जो हम पे कर्जे इस सूरत हाल में इतने चढ़ चुके हैं, हमने उनको रिटर्न करने की सूरत में जद्दोजहद जारी रखनी है। और इसी की वजह से जो सबसे मैं समझता हूँ कि हमारी खारजा पॉलिसी भी इसी वजह से नुकसान में जा रही है, क्योंकि हम जो शराइत IMF हमें देता है हम उसके ऊपर जब चलते हैं तो हमें ना सिर्फ मुआशी मसाइल में इजाफा होता है, ना सिर्फ महंगाई में इजाफा होता है, बल्कि हमारी खारजा पॉलिसी भी मुतासर होती है, क्योंकि हम उनकी इंस्ट्रक्शंस के बगैर किसी मुल्क के साथ अपनी तजारत के मामलात जो बेहतर नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, इस वक्त जो है मेरा पूरी कौम से ये रिक्वेस्ट है कि आप सब मिलकर जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट बिजनेसमैन है वो आगे आए और इस वक्त जो गिरती हुई हमारी मुआशी मसाइल है इनको वो आगे लगकर इसको हल करने की कोशिश करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में लाए। और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी बरूने मुल्क बैठे हुए हैं, मेरी इस चैनल की वसादत से उनसे भी गुजारिश, अगर वो मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं तो वो भी
آگے بڑھیں اور زیادہ سے زیادہ جو انویسٹمنٹ ہے وہ پاکستان میں لائیں تاکہ پاکستان جو ہے معاشی استحکام کا جو شکار ہے اس میں بہتری آ سکے، کیونکہ آخرکار جو بیرون ملک ہمارے پاکستانی حضرات بیٹھے ہیں ان کی شناخت، ان کی پہچان تو پاکستان ہے، تو ہمیشہ پاکستان کو جب بھی ضرورت پڑی ہے تو قوم پیچھے نہیں ہٹی، لیکن بدقسمتی سے یہ ہے کہ جب سے ہماری لیڈرشپ سے عوام کا اعتماد اٹھ گیا ہے اس کے بعد ہمارے جو عوام ہے وہ بھی خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے۔ لیکن سیاستدان تو آتے جاتے رہیں گے، یہ سیاسی پارٹیوں کا اقتدار تو آتا جاتا رہے گا، لیکن پاکستان اور پاکستان کی جو شناخت ہے اس کو ہمیشہ کے لیے قائم رکھنے کے لیے ہمیں اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، اور اس وقت ہمیں اپنے معاشی مسائل کی طرف ایک جنگ کی طرح ان کے ساتھ جو ہے وہ چلنا ہے۔ اس میں ہمارے جتنے بھی قوم کے نوجوان ہیں وہ اس وقت ہمارے سپاہ سالار ہیں، ان کی انرجیز کو ہم نے معاشی مسائل کے حل کی طرف لے کے جانا ہے، نہ کہ ان کو سیاست میں الجھا کر، سیاسی مسائل میں الجھا کر ہم اپنے نیو ٹیلنٹ کو وہ ضائع کر دیں۔ تو نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی معاشی مسائل کی طرف توجہ دیں، اور جس طرح ہو سکتا ہے ہر بندے کا جتنا بھی رول ہے وہ پاکستان کو معاشی مسائل سے بچانے کے لیے اپنی خدمات جو ہے پیش کرے۔ ہمیں سارا کچھ جو ہے جب سیاستدانوں کے حوالے کر دیں گے، جب سیاستدانوں پہ چھوڑ دیں گے یا کہیں گے کہ پاکستان کے مسائل صرف انہیں نہیں حل کرنے، تو پھر یہ ناممکن ہے۔ ہمیں بینگ قوم اکٹھا ہو کے ان سارے مسائلوں کو ساتھ سمجھتے ہوئے اپنی اپنی لیڈرشپ کے ساتھ ان کے شانہ بشانہ چلتے ہوئے ہم نے پاکستان کو معاشی مسائل سے نکالنا ہے۔ اس وقت جو ڈالر ہے وہ پکڑا نہیں جا رہا، اس کا امپیکٹ کیا پڑتا ہے کہ جتنی بھی آپ کی باہر سے چیزیں لی جاتی ہیں ان کی پیمنٹ ڈالر میں کی جاتی ہے، اس کے اثرات آپ کی فیول پرائسز میں پڑتے ہیں، اور باقی بھی بے شمار ایسی اشیاء ہیں جن کے اوپر ان کے اثر پڑتے ہیں۔ اس کا اثر کیا ہوتا ہے کہ پھر اس کا مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ کھڑا ہو جاتا ہے، اور پہلے بھی ہماری ملک میں اتنی بے روزگاری اور اتنے مسائل ہیں کہ ہمارے نوجوان پڑھے لکھے جو ہیں وہ پڑھنے کے باوجود، ڈگریاں لینے کے باوجود وہ بے روزگار ہیں۔ اس طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار دیا جا سکے، تاکہ اپنی یہ صلاحیتیں، اپنی قابلیت کو اس ملک و قوم کے لیے، اس کی ترقی کے لیے وہ صرف کر سکے۔ تو اس کے اوپر جو میں سمجھتا ہوں کہ فوری طور پہ ایک نیشنل کمیشن پلان تیار کیا جائے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کا ایک کنسنسس ہو۔ سیاست آپ اپنی اپنی کریں، لیکن جہاں پاکستان کی یا پاکستان کی معیشت کی بات آتی ہے تو وہاں روڑے نہ ٹکائیں۔ اس کی بہتری کے لیے تمام سیاسی جماعتیں اپنی اپنی سجیشن دیں اور مل بیٹھ کر ان سجیشن پہ عمل کرتے ہوئے کہ ہم نے ان معاشی مسائل پہ کیسے قابو کرنا ہے۔ جب ہم نے یہ کنسنسس ڈیولپ کر لیا تو یقین کیجئے مہنگائی بھی کنٹرول ہو جائے گی، پاکستان بھی ترقی کی راہ پہ چلنا شروع ہو جائے گا، اور اس میں جو پاکستان میں سیاست میں رواداری اور شائستگی کا عمل ہے وہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ اس وقت جو سیاسی آگ لگی ہوئی پورے ملک میں، اس نے اپنی لپیٹ میں جو ہے ہمارے معاشی مسائل کو لے رکھا ہے، اور معاشی استحکام کو اسی آگ کی وجہ سے جو ہے وہ دن بہ دن اس کے شعلے جب نکل رہے ہیں تو اس کے نقصانات جو ہے ہماری معیشت پہ پڑ رہے ہیں۔ اس آگ کو ہمیں ٹھنڈا بھی کرنا ہے، اس راہ کو بھی ہم نے ختم کرنا ہے، تب جا کر ہی ہم جو ہے اپنے معاشی مسائل پہ قابو پا سکتے ہیں۔ ہمارے پاس دین اسلام ہے جس میں ہر طرح کی جو بات ہے وہ ہمیں ملتی ہے کہ ہم جب بھی ایسے معاملات میں الجھ جائیں تو ہمارے علماء کو بھی ایسا کردار ادا کرنا چاہیے کہ وہ اس وقت قوم کو یکجہتی کی طرف لے جائیں، اور جو اسلام دین نے ہمیں معاشی مسائل سے نپٹنے کا حل بتایا ہے وہ بھی اپنی اپنی سجیشنز دیں، تاکہ مل بیٹھ کے ہم ایک قوم کی صورت میں ایک کٹھے ہو کے، ایک پاکستانی ہو کے ہم اپنے مسائل کا حل جو ہے وہ مل بیٹھ کر حل کریں۔ آج کیا ہو رہا ہے کہ پاکستان پوری دنیا میں تماشا بنا ہوا ہے۔ یہ قوم جو تھی جو حکمرانی کرتی تھی، یہ مسلمان قوم کا ایک نام تھا
जिसमें अखलाकियात के तमाम जो दर्स मिलते थे, आज हमने अखलाकी कदरों को पमाल करके ना सिर्फ हमने पाकिस्तान की इमेज को ख़राब किया है, बल्कि हमने मुसलमान होने पर भी हमने एक ज़रब लगा दी है। तो नाज़रीन, हमें अब अपनी अखलाकी कदरों को बगैर पमाल किए हुए और पाकिस्तान से और अपने वतन से मोहब्बत का जज्बे के साथ, एसार के साथ अब खड़ा होना है और इन मसाइल का हमने मिल के मुकाबला करना है और अपनी अपनी लीडरशिप के साथ शाना बशाना चलते हुए हमने इस अपने मुआशी मसाइल पे काबू पाना है। और जिस पार्टी से आप पाकिस्तानियों का ताल्लुक है, वो अपनी अपनी सजेशन अपनी लीडरशिप को दें कि इस वक्त क्या किया जा सकता है। सिवाय इक़्तिदार की लड़ाई या इक़्तिदार की जंग नहीं, हमें मुआशी जंग के लिए भी अब हर वक्त तैयार रहना चाहिए और इसके खिलाफ हमें एक जहाद की सूरत में खड़ा होना चाहिए, तब जाके हम अपने मुआशी मसाइल पर काबू पा सकते हैं। तो नाज़रीन, आखिर में मैं आपको यही पैगाम दूंगा कि सिर्फ वैध और वैध मुआशी मसाइल का जो हल है वो इस वक्त इस्तेकाम पाकिस्तान और कौमी यकजहती है। जब तक हम बीइंग ए कौम अपनी यकजहती का मुजाहरा नहीं करेंगे तो ये मुआशी मसाइल हमारे दिन ब दिन बढ़ते जाएंगे। तो नाज़रीन, आपका मेज़बान आपसे इजाज़त चाहता है। अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।